हमारे चैनल के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, आप तमाम सुनने और देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। अम्मा अब्बा के मरने के बाद भाई ने मेरी शादी पागल लड़के से कर दी। मैं बहुत खूबसूरत थी, मेरा गोरा रंग, भारी वजूद, मोटी आंखें, स्याह लंबे बाल। जो भी मुझे देखता है बस देखता ही रह जाता। पहली रात मेरा पागल शोहर मेरे सामने सोफे पर बैठा था, अजीबोगरीब हरकतें करता रहा और फिर दूसरे कमरे में जाकर सो गया। अब ये मेरे शौहर का रोज़ का मामूल था कि रात होते ही वो मेरे कमरे में आता और मेरे सामने बैठकर अजीबोगरीब हरकतें करता और सोने के लिए दूसरे कमरे में चला जाता। मैं भरी जवानी में थी और अब तो मैं शादीशुदा भी थी, लेकिन अभी तक कंवारी थी, क्योंकि मेरे शौहर ने मुझे अभी तक हाथ भी नहीं लगाया था। मुझे हाथ की लज्जत लग गई थी। मैं खुद लज्जत में इतनी मसरूफ़ हो गई थी कि मेरा दिल करता था कि मेरा शौहर जल्दी से कमरे से चला जाए। अब मुझे शौहर की कोई परवाह नहीं थी। मेरे शौहर के मुंह से हर वक्त राल टपकती रहती थी। उस बात का मैंने फ़ायदा उठाया और उसके सामने बेड पर, मेरा नाम नहीमा है, मैं बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी और मेरी भाभी को मेरी खूबसूरती से बड़ी नफ़रत थी। वो कहती थी कि तेरा हुस्न तो एक दिन मिट्टी में मिल जाएगा। मैं कहती थी कि तौबा करो भाभी, मैंने आपका क्या बिगाड़ा है। मेरी माँ ज़िंदा थी, मेरे बाबा इस दुनिया में नहीं थे, लेकिन जब तक मेरी माँ थी तब तक इस घर में मेरी हुकूमत चलती थी। मेरे भाई को मुझसे नफ़रत थी। वो कहता था कि तुम मेरी बीवी के साथ मुकाबलेबाजियाँ ना किया करो। थोड़ी बहुत मैं भी मगरूर थी, क्योंकि मुझसे कोई गलत बात बर्दाश्त नहीं होती थी। अब वो अगर मेरी माँ को टाइम पे खाना नहीं दे रही या पुराना खाना दे रही हो तो मुझे गुस्सा आ जाता था। एक दिन तो उसने मेरी माँ के सामने ख़राब सालन रख दिया, जबकि मेरी माँ पहले ही मादे की मरीज़ थी। मैंने कहा कि पहले ही उनकी तबीयत ख़राब रहती है, तुमसे नया खाना नहीं बनाया था तो तुम बता देती। पुराना खाना देकर क्यों मेरी माँ को मारना चाहती हो। उस बात पर ऐसी लड़ाई हुई कि हम दोनों नंदे भाभी में हाथ पाई हो गई। मेरी भाभी ने तो अपनी मेरे भाई ने तो अपनी बीवी की कार साथी दिया। उसने मुझे कहा कि तुझे तो मैं एक दिन ऐसा सीधा करूँगा ताकि तो बिल्कुल तीर की तरह सीधी हो जाए। तो छोटी है, तेरा क्या काम है बड़ी भाभी से बात करना। मैंने कहा कि बात छोटे बड़े की नहीं है, भाभी कुछ गलत करेगी तो मैं ज़रूर बोलूँगी। उस रात मेरी माँ की तबीयत ख़राब हो गई। इतनी बहुत ख़राब तबीयत हुई कि वह अस्पताल पहुँच गई और 4 दिन तक शदीद अलील रहने के बाद उस दुनिया से चली गई। मैं बहुत बड़ी परेशान हुई थी। थोड़े बहुत रिश्तेदार थे, लेकिन वो हमारे ही माँ के ससुराल वाले थे, इसलिए उनको कोई ज़्यादा कुछ नहीं हुआ। उन्होंने बस सरसरी सा ही अफसोस किया और चले कि अब घर में मसरूफ़ मैं सिर्फ मेरा भाई और मैं थी। एक रात भाई कमरे में आया और उसने कहा कि अम्मी तो अब इस दुनिया में नहीं रही। मुझे लगा कि कहेगा कि कोई बात नहीं, मैं हूँ, किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे कह देना। उसने कहा कि अगले जुमे वाले दिन तुम्हारा निकाह है। जब उसने ऐसी बात की तो मैं हैरान रह गई। मैंने कहा कि क्या? उसने कहा कि हाँ, तुम्हारी शादी कर रहा हूँ, अपने घर की हो जाओगी तो अच्छा होगा। मेरे में इतनी जुर्रत ना थी कि मैं ये पूछती कि मेरी शादी किससे कर रहे हो, पर इतनी जल्दी उसने कहा कि बस निकाह की रस्म है, क्योंकि अभी भी हाँ मेरी माँ है। तेरे दिल में कोई अरमान है तो उनको दिल में ही दबा लेना। मैं तुम्हारे लिए महीना पहले दूल्हा ढूंढ रहा था, तुम्हारे दूल्हे को घोड़ी पे ला सकता हूँ। इतना कह के वो कमरे से चला गया। यूँ ना किसी पर मरंद रख कर रोना शुरू कर दिया, लेकिन फिर दिल को ये सोच के तसल्ली दे दी कि चलो शादी तो एक दिन हुई थी, घर हो जाएगी तो मेरा अपना घर होगा, मुझे किसी की गुलामी तो नहीं करनी पड़ेगी। भाभी से तो जान छूट जाएगी, वरना किसी और तरह से तो भाभी से जान नहीं छूट रही थी। यही सोचकर मैं दिन ब दिन गुजारने लगी, लेकिन शादी वाले दिन ये देखकर हैरान रह गई कि मेरे भाई ने मेरे लिए किस किस्म के इंसान का इंतखाब किया था। शादी में शायद मैं उससे भी मेरा भाभी की कोई चाल थी, क्योंकि जब लड़ाई हुई थी मेरी भाभी मज़लूम बन जाती थी। मुझे लगता था कि वो किसी दिन इकट्ठा ही मुझसे बदला लेगी और आज उसने यही किया था। वो कामयाब हो गई थी, क्योंकि मेरा दूल्हा तो अजीब सी हालत में बैठा था। उससे देखकर कोई बच्चा भी अंदाज़ा लगा सकता था कि वो कौन था।
وہ کوئی نارمل انسان نہیں بلکہ ایک پاگل تھا، کیونکہ اس کے ہاتھ میں ٹافیاں پکڑی ہوئی تھی جس کو وہ کھا رہا تھا، اور بال اس کے بکھرے ہوئے تھے۔ کپڑے تو اس نے نئے پہنے ہی نہیں تھے، لیکن تنے گندے کر لیے تھے کہ جیسے کوئی چھوٹا بچہ مٹی میں کھیلتا ہو تو اس کے کپڑے گندے ہو جاتے ہیں۔ یہی میرا دولہا تھا۔ سب کو پتہ چل گیا کہ وہ تو پاگل ہے۔ محلے سے بھی کچھ عورتیں آئی ہوئی تھی، کچھ رشتہ دار تو اتنے تھے، انہوں نے بھی کہنا شروع کر دیا کہ نعیمہ واقعی تو یہ تو پاگل ہے۔ یہ کیا کر دیا بھائی؟ بھائی نے بہن پر اتنا بڑا ظلم کر دیا، کیا مری ان کی تو آنکھیں سفید ہو گئی؟ پاگل کے ساتھ اتنی پیاری لڑکی کا نکاح کروا دیا، اور ظالم تو یہ تھا کہ نکاح ہو چکا تھا، اس کے بعد بھی میں نے اپنے دولہے کو دیکھا تھا تو اب رخصتی ہونے والی تھی۔ میری آنکھوں سے آنسو جاری تھے، میں رونا چاہتی تھی لیکن رو بھی نہیں سکتی تھی۔ میں روتی تو میرے آنسو کون دیکھتا؟ مجھے میری ماں کی شدت سے یاد آ رہی تھی۔ میری ماں گرج آج زندہ ہوتی تو میرے ساتھ یہ سب کچھ کبھی بھی نہ ہوتا۔ میری بھابھی نے ہی میرے بھائی کو بھڑکایا تھا۔ اس کو ذرا خیال نہ آیا کہ وہ اپنی بہن کی شادی ایک پاگل کے ساتھ کر رہا ہے۔ کیسے رکھے گا وہ مجھے؟ کیا کھلائے گا؟ کیا پہنائے گا؟ آج کل تو لوگ اپنی بیٹیوں کی شادی ایسے لڑکوں کو ساتھ بھی نہیں کرتے جن کے پاس نوکری نہیں ہوتی، اور اس کے پاس تو عقل بھی نہیں تھی، شعور بھی نہیں تھا۔ یہ پاگل کو تو کیا ڈالوں اور جانے سے انکار ہو جاؤ، لیکن اس کے بعد کیا ہوتا؟ میری ہی تماشا بنتا۔ یہ لوگ پھر بھی مجھے یہاں سے نکال ہی دیتے، اس لیے سب کچھ اللہ پر ڈال دیا اور چپ چاپ رخصت ہو کر جاتے جاتے بھائی نے سراپا ہاتھ رکھنے کی کوشش کی تو میں نے سر پیچھے کر لیا۔ سب لوگوں نے یہ منظر دیکھا۔ میں نے کہا کہ ذرا اس کی اتنی بے عزتی ہو تو اس کو اتنا بتاؤ، جو اس نے میرے ساتھ کیا ہے وہ اچھا نہیں کیا ہے۔ وہ کیا ہے کہ میری بیوی بھی اس شادی میں نہیں بیٹھی کیونکہ اس کے ساتھ تعلقات اچھے نہیں تھے۔ ماں باپ ہمارے بھی نہیں ہیں، اب بس آپ ہیں اور آپ کا یہ شوہر ہے اور یہ گھر ہے۔ اگر آپ کو سمجھ نہ آئے کون سی چیز کہاں پڑی ہے تو آپ فون کر کے پوچھ لیجئے گا، دیوار پر میرا نمبر لکھا ہوا ہے۔ اگر یہ زیادہ تنگ کرنے لگے تو آپ مجھے بلا سکتی ہیں، لیکن دیکھیں میں بھی بال بچے دار ہوں، میری بیوی کو مرے یہاں آنے جانا زیادہ پسند نہیں ہے۔ اگر کوئی بہت ہی زیادہ ایمرجنسی ہو تو پھر آپ مجھے بلا لیجئے گا، ورنہ خود ہی حالات کو سنبھالنے کی کوشش کیجئے گا، کیونکہ اب یہ تو آپ کا ہی شوہر ہے اور اس نے آپ کے ساتھ رہنا ہے۔ میں سمجھ رہی تھی کہ میری زندگی کتنی ایک بری ہونے والی تھی، میں نے ہاں میں سر ہلا دیا، میں اور کیا کہہ سکتی تھی۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ہماری نئی کہانی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اس طرح کی اور بھی اردو کہانی ناولس والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے تھینکس فار واچنگ۔